तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, अना सागर के किनारे जिस जगह ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने क़याम किया था, वहाँ कुछ हिंदू मंदिर भी मौजूद थे। उन मंदिरों के करीब ही आप रहमतुल्लाह अलैह और आप रहमतुल्लाह अलैह के तमाम साथी तालाब में वजू करके नमाज पढ़ा करते थे। और अजमेर के हुनूद खुसूसन ब्राह्मणों को ये बातें सख्त नागवार गुजरती थी। ब्राह्मणों ने पृथ्वीराज से ये शिकायत करते हुए कहा, एक मुसलमान फकीर उसके चंद साथी अना सागर के किनारे मंदिरों के करीब ठहरे हुए हैं। ये लोग हमारे मंदिरों और तालाबों को नजिस करते हैं, इससे हमारा धर्म भ्रष्ट होता है। पृथ्वीराज ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि उन फकीरों को मंदिर के पास से हटा दो। उधर किसी शख्स ने ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को इसकी खबर दे दी कि ब्राह्मणों ने आप रहमतुल्लाह अलैह की शिकायत पृथ्वीराज चौहान से की है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने मुतमईन लहजे में फरमाया, जा अल हक़ व ज़हक़ अल बातिल इन्नल बातिला कान ज़हूक़ा, यानी हक आया और बातिल मिट गया, बेशक बातिल को मिटना ही था। पृथ्वीराज के हुक्म की तामील के लिए पुलिस का एक दस्ता, जिसके साथ अहले हुनूद बिलखुसूस ब्राह्मणों का एक जम्मे गफीर था, ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को अना सागर के किनारे से हटाने के लिए आए। पुलिस ने आपसे कहा, यहाँ से उठकर फौरन शहर से बाहर निकल जाएं, वरना ताकत के जरिए से शहर से बाहर निकाल दिए जाएंगे। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने उस बेहुदा बकवास की तरफ कोई तवज्जो न दी। पुलिस और ब्राह्मणों ने ताकत इस्तेमाल करना चाही, मगर जो ही पुलिस और ब्राह्मण आप रहमतुल्लाह अलैह पर हमला करने के लिए आगे बढ़े, आप रहमतुल्लाह अलैह ने एक मुट्ठी खाक पर आयतुल कुर्सी की तिलावत की और हमला करने वाले तमाम हमलावरों की जानिब वो खाक फेंक दी। किताब सैरुल अख्ताब में ये वाकया यूं मनकूल है, सरकारी आदमी और ब्राह्मण हथियार, लाठी और गोफन वगैरह लेकर रवाना हुए और ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का मुहासरा कर लिया, यानी चारों तरफ से घेर लिया। इस हुजूम का मकसद आप रहमतुल्लाह अलैह को तकलीफ पहुंचाना था। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह और आपके साथियों के ना हटने की सूरत में, ना जाने की सूरत में आपको कत्ल करने का इरादा भी रखते थे। बहरहाल ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने एक मुट्ठी खाक दुश्मनों की जानिब फेंकी और जिस शख्स पर उस खाक के जर्रे पड़े वो दीवाना हो गया, यानी कि पागल हो गया। उसका जिस्म सूख गया और वो बेहिस्सो हरकत वहीं पर पड़े के पड़े रह गए। दुश्मनों में भगदड़ मच गई और लोग भागते दौड़ते रहे, पृथ्वीराज के पास पहुंचे और सारा हाल बयान किया। कुछ लोगों ने जा करके मंदिरों में और घरों में भी पनाह ले ली। दोस्तों, पिछले वाक़े से कुफ्फार की आजिज़ी और बेबसी जाहिर हो चुकी थी और यह हकीकत दिन के उजाले की तरह आश्कार हो चुकी थी कि ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का मुकाबला दुश्वार गुजार है। इसलिए जंग छोड़कर ब्राह्मणों ने एक और रास्ता इख्तियार किया, और वो क्या था कि मंदिरों के सबसे बड़े पुजारी रामदेव महंत के पास गए और उसे तमाम हालात वाक़यात बयान किया और मदद की दरख्वास्त की। रामदेव ने सारी कहानी सुनी। सुन करके बड़ी देर बाद कहा, ये फ़कीर बड़ा साहिब कमाल और पहुंचा हुआ है और मैं इसका मुकाबला नहीं कर सकता। रामदेव सहर व साहिरी का भी उस्ताद था, यानी जादूगरी जानता था। उसने कहा, हाँ अलबत्ता, उस फ़कीर का मुकाबला सहर व साहिरी यानी कि जादूगरी से मुमकिन है। चुनांच रामदेव ने तमाम पुजारियों को सहर के मंत्र यानी कि जादू के मंत्र तालीम किए, उन्हें बताए और ये भी बताया कि इन मंत्रों के सामने ये फ़कीर, ये दरवेश ठहर ना सकेगा और छोड़कर हिंदुस्तान को भाग जाएगा। सहर व साहिरी की तालीम के बाद रामदेव अपने शागिर्दों के हमराह अना सागर के किनारे आता है। रामदेव सबसे आगे था और उसके पीछे तमाम पुजारी और उसके शागिर्द यानी कि चेले थे। जिस वक्त रामदेव और उसके शागिर्दों ने मंत्र पढ़ना यानी मंत्र जाप करना शुरू किया, किसी खादिम ने हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती को सूरत हाल से आगाह किया, हालात व वाक़यात को बताया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जादूगर कामयाब न होगा, उनकी जादूगरी काम न आएगी, ये देवराह राह रास्त पर आ जाएगा। ये फरमाकर हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ने लग जाते हैं। थोड़ी सी देर में रामदेव और उसके तमाम साथी आपके बिल्कुल करीब आ गए।
آپ رحمت اللہ علیہ نے نماز سے فارغ ہو کر جو ہی اس مجمع پر اپنی نظر ڈالی وہ سب اپنی اپنی جگہ ٹھہر گئے۔ ان کی زبانوں پر جیسے تالے پڑ گئے اور ایسا لگتا تھا مانو وہ سب کے سب گونگے اور بہرے سے ہو گئے ہیں۔ رام دیو حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کو دیکھ کر بیت کی طرح تھر تھر کانپنے لگا۔ وہ اپنی زبان سے رام رام کہنا چاہتا تھا مگر زبان سے رحیم رحیم نکلتا تھا۔ یہ حال دیکھ کر پجاریوں نے رام دیو کو نصیحت کرنی شروع کر دی، مگر اس کی یہ حالت تھی کہ لکڑی، ڈنڈا اور پتھر جو بھی ہاتھ لگا اپنے پجاریوں پر ابل پڑا اور تقریباً 20 پجاریوں کے سر پھاڑ دیے، ہاتھ پیر توڑ دیے، جس کے بعد پجاری یہ دیکھ کر بھاگ گئے۔ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے ایک خادم کے ہاتھ پیالہ پانی سے بھرا رام دیو کے پاس بھیجا۔ رام دیو مہنت بشوق تمام پانی پی گیا۔ پانی کا پینا تھا کہ اس کے دل سے کفر کی ظلمت ختم ہو جاتی ہے اور وہ آپ رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں گر کر توبہ کرتا ہے۔ توبہ کی اور مسلمان ہو گیا۔ رام دیو کے مسلمان ہونے سے آپ بہت خوش ہوئے اور اس کا نام شادی دیو رکھا۔ دوستوں، شادی دیو کے اسلام قبول کرنے سے پرتھوی راج کو یقین ہو گیا کہ یہ فقیروں کی نہیں بلکہ پکے جادوگروں کی جماعت ہے اور کوئی بڑا جادوگر ہی ان کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ پرتھوی راج نے اپنے زمانے کے سب سے بڑے جادوگر جوگی جے پال کو مقابلے پر آمنترت کیا۔ جے پال جوگی ہندوستان کا سب سے بڑا جادوگر ہوا کرتا تھا۔ اس کے 1500 چیلے چپاٹے تھے، ان میں سے 70 چیلے نفوس پکے فسوگر تھے اور باقی اپنے اپنے کاموں میں ماہر اور استاد تھے۔ گویا کہ وہ پوری جادوگروں کی ٹولی تھی۔ جے پال پرتھوی راج کا خاندانی گورو تھا۔ پرتھوی راج کی نظر میں اس کی بے پناہ عزت تھی اور وہ اس کا بے حد احترام کیا کرتا تھا۔ جے پال علم نجوم اور علم رمل کا بھی بہت بڑا ماہر تھا، یعنی ستاروں کا علم، آسمانوں کا علم جانتا تھا۔ پرتھوی راج نے جے پال کو اپنے دربار میں بلوایا اور تمام حالات و واقعات اس کے سامنے بیان کیے اور ساتھ ہی اسے مدد کی درخواست کی۔ جے پال کو اپنے علم و کمال پر پورا بھروسہ تھا۔ اس نے کہا، بھروسہ رکھو، میں اس فقیر کو اجمیر سے نکال کر ہی رہوں گا۔ یہ کارروائی چونکہ وہاں کی رعایا اور وہاں کے لوگوں کے عمل سے ہو رہی تھی، پجاری اور برہمن خوش تھے کہ اب یہ فقیر جے پال کا مقابلہ کیسے کرے گا، کہاں تک رکے گا اور لاچار مجبور ہو کر اجمیر کی دھرتی سے نکل جائے گا۔ جے پال نے اپنے تمام چیلوں کو جمع کیا اور ان کو سحر کاری کا سامان فراہم کیا۔ اس کے بعد خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ سے مقابلے کے لیے روانہ ہو گیا۔ ادھر کسی شخص نے آپ رحمت اللہ علیہ کو یہ اطلاع دی کہ جوگی جے پال آپ کے مقابلے کے لیے آ رہا ہے۔ شادی دیو اسلام قبول کرنے کے بعد خواجہ غریب نواز کا حلقہ بغوش غلام بن گیا تھا اور ہر وقت آپ رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں رہتا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے شادی دیو کو حکم دیا کہ جاؤ اور یہ پیالہ انا ساگر کے پانی سے بھر لاؤ۔ شادی دیو نے جو ہی وہ پیالہ تالاب میں ڈبویا تو تالاب کا سارا پانی اس پیالے میں آ گیا اور تالاب میں ایک قطرہ پانی نہ رہا، مگر پیالہ پھر بھی نہ بھرا۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے پانی کا وہ پیالہ اپنے پاس رکھ لیا۔ اسی پانی کے پیالے سے آپ رحمت اللہ علیہ اور آپ کے تمام ساتھی ضروریات زندگی پوری کیا کرتے تھے۔ یہ وہ کرامت تھی جسے جان کر ہر کوئی حیران تھا کہ ایک چھوٹے سے پیالے میں پورے انا ساگر تالاب کا پانی کیسے سما گیا، اور صرف انا ساگر ہی نہیں بلکہ اجمیر کے تمام تالاب اور نہروں نالوں کے پانی اور ساتھ ہی کنووں اور نلوں کے پانی خشک ہو گئے تھے، اور یہ بھی کہ ماں کے تھنوں کے دودھ بھی خشک ہو چکے تھے۔ چھوٹے بچوں کی ماؤں کے پستانوں میں دودھ نہ رہا، یعنی ماؤں کے دودھ سوکھ گئے تھے۔ دودھ دینے والے جانوروں کے بچے دودھ خشک ہو جانے کی وجہ سے بلبلانے لگے۔ سارے شہر میں ایک کوہرام مچ گیا۔ پیاس کی وجہ سے سارے شہر کے آدمی اور جانور بےتاب ہو گئے، اور پرتھوی راج کی پریشانی کا حال تو نہ پوچھو۔ جے پال جوگی بھی پیاس سے مرنے لگا تو انا ساگر کے کنارے خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں عرض گزار ہوا اور کہنے لگا، مخلوق خدا شدت تشنگی سے مر رہی ہے، یعنی خدا کی مخلوق پیاس کی حالت سے مر رہی ہے، اور آپ فقیر ہیں۔ فقیر تو رحیم و کریم ہوتے ہیں اور اپنے رحم و کرم سے مخلوق خدا کو پیاسا مرنے نہیں دیتے۔
बल्कि उन्हें बचा लेते हैं। आप उन पर दया करो। जोगी जयपाल ने जब ये बातें ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह से कही तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का दिल जोश में आ गया और आप रहमतुल्लाह अलैह ने शादी देव से मुखातब होकर फरमाया, जाओ ये प्याला पानी के तालाब में उलट दो, फिर जैसा पानी था वैसे ही ये पानी हो जाएगा। शादी देव ने ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह का हुक्म माना और फिर जो ही पानी का प्याला तालाब में उड़ेलता है, जमीन में से चश्मे उबलने लगते हैं और चश्मे ज़दन में तालाब पानी से लबालब भर गया और सारे शहर में जहां भी पानी खुश्क हो चुका था, पानी की बहुतायत हो गई।